अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु लिअहलिहा अम्मा बाद फ़क़द क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी किताबिहिल मजीद व फ़ुरक़ानिहिल हमीद वस्समाइ ज़ातिल बुरूज। माह मुबारक रमज़ानी तफसीरी दी दुरूसी सिलसिलो जारी दरिंग सूरह बुरूजी मुख्तसर तफसीर इति खिदमतिनो बयान बिआयत पैपिन सूरह बुरूज चिंदसनरेक सूरह बुरूशी 22 आयात दी सूरो मक्की सूरह मक्की नो प्यामबारी भ्यापोवेगा बफसों पैपिन उंगदी सूरो लो बुरूज रे चाहता जवाना बुरूज दी सूरो भी पहली आयो बिनो लफ्ज़ बुरूजों से लफ्ज़ बुरूज माना पचिन जसनरेक सांसां उसे बुर्ज मेलाद जरत वरना एवं पचसक सल्फो एवं पचसा हो सांसां युत दे चीज पुला बुरूज जर हुआसुस वरना दिनो खुदावंद आलमी भ्याकुसी दी सूरो बिनो दे ची नम न देसो खुदावंद आलमी भ्याकुसी नबरन दे ची नमीनो दे सांसांस कर्मों योरी दे नम पुनंद से नबरन खुदावंद आलमी भ्याकुसी कसल जोत और दी सूरह मुबारको सूरह बुरूज पो खुदावंद आलमी भ्याकुसी पैगंबरी भ्याकुवेगा हफ्सता भाई असली हदफ कुछ चूंकि पैगंबर इस्लामी भ्यापो दी सूरो मक्की नु पैगंबर भ्याकुवेगा नाजिल सो भाई पिन वन पैगंबर इस्लामी भ्याकुसी चोक इस्लामी दावत में नहीं होता मक्की नु पैगंबर भ्याकुवेगा युनसे मिगिसी पैगंबर भ्याकुवेगा ईमान से वहाँ कुफार कुरैश मुशरिकीन सी पैगंबर भ्याकुना पैगंबर भ्याकुवेगा ईमान होइपी दे म्युएगा खोंसे अक़सामी अज़ियद व आज़ार कुन शिकंजों दवा कुइनु खुदावंद आलमी भ्याकुसी दुश्मन कुनी मुकाबिलिनु मोमिन कुन लासनी एतनी अनबोर बाफरी खोंला तशवीक ब्याफरी खोंला इस्तिगलाल मिन माफरी खुदावंद आलमी भ्याकुसी दी सूरो खुदावंद आलमी भ्याकुसी पूरी हबीबुवे फस्तास और दी सूरो भी नो खुदावंद आलमी भ्याकुसी अस्हाब उहदूदी जिक्र सबियासों से वरना दी सूरो बिनु दे ची पैगंबर इस्लामी भ्याकुसी खुदावंद आलमी भ्याकुसी पैगंबर भ्याकुना पैगंबर भ्याकुवेगा ईमान सुखन कुनला खुदावंद आलमी भ्याकुसी नि अनबोरेन तशवीक बेन अस्हाब उहदूद दे दास्तान पुसा खुदावंद आलमी भ्याकुसी दी सूरो बिनु बयान बस और दी सूरो भी ज़िम्नी नु खुदावंद आलमी भ्याकुसी पैगंबर भ्याकुना पैगंबर भ्याकुवेगा ईमान जो भाई दे मिछोंगे खुदावंद आलमी भ्याकुसी दोंगी रूही तकरिया में खोंगे ला तशवीक बेन और दी सूरह मुबारको सिर्फ पैगंबर भ्याकुना पैगंबर भ्याकुवेगा ईमान जो भाई दे मिछोंचा मिस्ताक में बल्कि दी सूरो ता क़यामत होने मन पो हक न बातिल नुगाई पैपी दे मुकाबिलिनो दे मारकीनो दे गामी दी सूरो सिद पोमई दी सूरो बिन खुदावंद आलमी भ्याकुसी अस्हाब उहदूद दे ची को मुसी मोमिनीन कुल्ला दे मेशुदों कुन ब्रुसना दवनु फंगत पा और खोला अज़ियद व आज़ार कुन बेत पा वाना दे अस्हाब उहदूद ला खुदावंद आलमी भ्याकुसी दी सूरो बिनु खोला जहन्नमी तहदीद कुन बेसत
او مؤمنین کلا بهشت نا بهشتی باغات کنی بشارت کن من ست دیو تا قیامت هن من پو گا حق و باطل دے مارکو بینو مؤمنین کلا دی بشارت کو خدای طرف نا یود پید پین اور دونگی مؤمنین کن خلاف دے طاغوت حکومت کن دے ظالم کلا خدای دی تهدید پو تا قیامت هن منی دے کفار کن لا ده طاغوت حکومت کن لا ده ظالم کن لا یود پید پید ده چی انقلاب اسلامی ایرانی نو شاہی ظلمی گا انقلابی گا زندان کنی نو گا وانا زندان کنی نو کن اقسامی ازیاد کن گا تنز اب دیگر سے دی سورہ مبارکو دیگر سے سیدھ قومی پید جج خداوند عالمی فاقوس دی سورو بینو کفار کن لجهنمی تهدید بسری مؤمنین کن لبهشت بشارت من سری وندی انقلاب بینو دجی کھوئے گا سکنجون سون ست دجی کھوئے گا ازیاد و عذاب کن تھن ست کھولے سے دی بشارت پید پید اب اصحاب احدود چنزر بنا مختصر اصحاب احدودی واقعو داستان پو بیان بسمت پا یہاں انگلا کچھ واضح مگوائید پوئی پی وانا اصحاب احدود چنزس نرک اصحاب احدود کو زنواس زربی پاچھا پو حمیرہ زربید پی قوم پو دے چی یمنی نینسو کو دے حمیرہ زربی قوم پی کوسی حکومت بید پی زنواس پاچھا حمیرہ قومی گا کو پاچھا انسو اونگو کو دے واقع بینو دین پو دین مسیح دین حق پو دین مسیح اونگو زنواز زربید پی دے پاچھا پو کو تازہ یہودیت اختیار بس کری منطق پو یوسف زر کولو منطق پانلا یوسف زر منطق تا دوا پوینو یمنی نجران زر باید پی ده جگو بگا نجران زر باید پی ده شهر پوینو مسیحی ایسا اللہ چولکان مسیحی دینی نو یودکان سے یود پا ده خبر پو زنواسی پیروکار کنی سیر زنواس لبیس یمنی نو نجران زر باید پی ده شهر پوینو درون مسیحیت دین مسیحیت کھنیوت یہاں سون سنا کھون لسا یہودیتی دعوت میں توقع وینو زنواسی کھری مک کھرے کھری فوج کھرے نجران زربائی پیشار ہوئی تو نا نجرانی نو یوت پیدے ایسائی چونکہ ملت مسیحی حق یوت پای پین پا درو یاننگی پیامبری فاقوی دین پو درو پیامبری فاقو ظهور سون فهمت پا دوا قوینو ملت مسیح پر حق پا وانا مسیحی چوزین یوت پای پیده مومن گاما خوصی جنب سی کیون سنه کون حکم تاس کرانگ سی کتی دین پو پون پان سنه دین یهود اختیار در کون لا دعوت بس بیان کون سی زنواسی در دعوت پو قبول مبس کون زیس نتی دین بحقین نیا نتی دین پی دوک پایوت پایت پین کری دین پی اختیار میوه پایت پین وانا نجرانی یوت پایت پی ده مومن کن یان اتسوخ کون ایمان پر راسخ یوت پایت پین تو پھری کون سی زنواسی چام تے تحدید بس نرک کون سی کتی دین پامولا تیار مسو ده وقت بینو زنواسی چی بزدوانا کسی گودال کن چودون کن بروس دونو مدان سسکانس اخدود معنا پو چین جس نرک خط مثلا متی دی نمسول پو وی ترانجون پنا خنجون پلا خط نران زرد خط ستران باید وانا دیولا زمین سو اخدود معنا پو وانا دی گودال پو وانا دی نو دی گودالی معنا پو قرآنی نو دی چودون کن کیونس
와 나 코시 집에서 와나 추동꾼 브루스는 동원우 메탄스스칸스 레기나 식식이었 바이피 명무가 대 추동꾼 스칸스 스카비 주투 코시제스 모미닌 콜라 아가리 케랑아스 키티 초스푸 팡나 퐁 나이 초스푸 ихтияр бэне бэс доменнерек ди 추동꾼이누 디 메동꾼이 케랑 팡마이피 वन तकरीबन दी मोमिनीन कुनिना 20,000 मोमिन दे छुदों कुनिनु फामगो दोवना बाखचे रयुं गार गो टुकरा ब्यागलो लेकिन दो इन्नसा खोसकुति छोसपो फामबे यहाँ जोपो खोंग ईमान पो लेगेना खरखरी पेते वन खोसकुति छोसपो याज जुल्म बेसनसा याज शिकंजा बेसनसा याज अजियत बेसनसा खोसकुति दिन कुनिगा ना लकले में वन दीवाकियो प्याम्बारी फ्यापला खुदासी बयान में प्याम्बारी फ्यापना प्याम्बारी फ्यापी ईमान क्यों फैपी दे मिछोला बयान चिफरी बयान खुदावंद आलमी फ्यापू से दिसुरो बेनो प्याम्बारी फ्यापुई का ईमान क्यों खान कुनला क्या बयान ब्यासो जवाना चूंकि प्यागंबारी फ्यापुई का ईमान क्यों खान कुनिगा मुशरिकीन को कुरैशी जुल्म बेन शिकंजा बेन योपा वना खोला तशवीक ब्याफरी यदान सा शिकंजा मसो भइपिन यदान साला अजियाद व आजार मसो भइपिन बल्कि दुनिया कौम कुनसा दुनिया मोमिन कुनसा दची खुदाई का खोंग सी ईमान झोंसेरी दीन हक पोवेगा खोंग बरकरार योरी दोंगिगा सा दुनिया जालिम कुनिसी दुनिया कुफार कुनिसी जुल्म बेस पाइपिन जरे दी दास्तान पो खुदावंद आलमी फ्यापुइसी पैगंबर फ्यापु नाजिल बेस ताकि पैगंबर फ्यापुवेगा ईमान क्यों पाइपी दे मोमिन कुनला तशवीक ब्याफरी दी जुल्म पुन खिती तसों बिमेन है बल्कि दुनिया उम्मत कुनिस्तिका दुनिया मोमिनीन कुनिसा दुनिया जालिम हुकूमत कुनी दोनों जाबिर हुकूमत कुनिसी जुल्म बेस पाइपिन दो सा शिकंजीनु ता पाइपिन दो सा मेवनु हा पाइपिन अम्मा खोंसी कुते दीनीना ला मलेंग अब दिविजुक तो खुदावंद आलमी फ्याकुइसी दि सूरो बिनु गोमगेगा असहाब उहदूद जिकिर बेस बिजुक तो खोंसी दे मोमिनीन कुनला अज़्यदो आजार बेस पो बयान बेस बिजुक तो खुदावंद आलमी फ्याकुइसी दि सूरो बिनु दे काफिर कुंदेची असहाब उहदूद दे गोदाल ब्रुसन दोंगनु मोमिन कुन फांस दोंला अज़्यद बेखान कुनला खुदावंद आलमी फ्याकुइसी दि सूरो बिनु खोला जहन्नमी तहदीद बत जहन्नमी दे टक स्ट्रक पाइपी मेवनु खेरांगा फामाई दे चिंगी मोमिनीन कुनला निगा ईमान छोंखान कुनिला खेरांगा से अज़्यद बेस बचोपु हस्के कयामरी जागला रोज कयामरी जाला नी जहन्नम पोविनु दे टक स्ट्रक पाइपी मेवनु गा खेरांगा जरा खुदावंद आलमी फ्याकुइसी द काफिर कुनला तहदीद बत और दो भी जुग तो खुदावंद आलमी फ्याकुइसी दि सूरो बिनु दे मोमिनीन कुनला मोमिनीन खोंसी अमल सालिह अंजाम बेरी खोले खुदावंद आलमी फ्याकुइसी बेहेश्त बागात कुन दे बिनु तमाम नियामत गामायुत पैती दे बेहेश्त कुनी बशारत कुन खुदावंद आलमी फ्याकुइसी दे मोमिनीन कुनला दि सूरो बिनु min mai pi wada kun खुदावंद आलमी फ्याकुइसी बशारत कुन सूरो बिनु खुदावंद आलमी फ्याकुइसी बयान बिया वसो दो बिजुक्त दि सूरो बिनु खुदावंद आलमी फ्याकुइसी कुरी qahharin mai pi कुरी सिफात बात खुदावंद आलमी फ्याकुइसी दि सूरो बिनु बयान बे बेस बिजुक्त खुदावंद आलमी फ्याकुइसी दि सूरो बिनु दोनों गल फैपी दे तागूत हुकूमत कुनी ना हुकूमत निसिसा जिक्र बत फिर ओन ना समूदी दची खुदावंद आलमी फ्याकुइसी का सल बियोंत
हदीसुल जुनूद हल अता का हदीसुल जुनूद इना खिदाला दे जुनूद कुनी दे मक कुनी दे हुकूमत कुनी सचंग खिदाला बताइयो दा फिरऔन व समूद दुस्सिन फिरऔन समूद खुदावंद आलम फ्यापुसी पैगंबर फ्यापुना पैगंबर फ्यापिगा ईमान छोंखान कुनलास निआन बिया फोरबा परी कसल बियोत दची फिरऔन से खुदाई दावा बेस्पिन पा खुशीसी हजरत मूसा ना मूसा येगा ईमान छोंखान कुनिगा जुल्म बेस बियाना खुदावंद आलम फ्यापुसी फिरऔन न कोर मकपो खुदावंद आलम फ्यापुसी शीनो गिरफ्तार बेस दी दुनिया इन खोंगे नाम निशान खत्म बेस दिगा खुदावंद आलम फ्यापुसी खोला तहदीद बेत कुफार कुरैश ला उमा कुफार कुरैश खो में गक्सुमिन मुमिनीन को तशवीक बेत खिदान दूं जो मशेज खिरान देने जात चीगा ईमान क्यों से योत पैपिन दे जात वो विशुद्धियों पर छोगो इनमें योत पैपी खुदा ये दावा बेस पैपी फिर उन चोपो खुमेर मगनदरे से चीनो नाबूद बेस पैपी दे जात पर खिदान यूं योत पैपी ता क़यामत होने मन पो फिर उन ना फिर उनियाती नाम निशान ख़त्म बेस पैपी दे जात पर खिदान यूं योत पैपी कुरैशी मंगा सुमी से खिदान आज़ियत बेस पिगा खिती हौसला पास मसूम खिदानी बो देने जात ची खिदानी बो जरे होला तशवीक बिया भरी खुदावंद आलम बिया पुसी दीनु फिरऔन ने समूदी तज़किरो सके दो बिजुक तो खुदावंद आलम बिया पुसी कुरान मजीदी तारीफ ची बात प्लस बिजुक तो दिसूरो भी एहतमाम तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वस्समाई ज़ातिल बुरूज खुदावंद आलम फ्याकुसी चूंकि खुदावंद आलम फ्याकुसी गा मुहिम मतालिब ची बयान बिन नरे खुदावंद आलम फ्याकुसी कसम करो वनदीन खुदावंद आलम फ्याकुसी रेन सुम ना बोर्स चिक्पो गुमगेरेस वस्समाई ज़ातिल बुरूज नाम नदरस ना बोरे चिदेख नाम पुविनु दे सांसा योत पाइपी स्कर्मो योरी वना नाम पुनदरस ना बोरे खुदावंद आलम फ्याकुसी कसलमो वल यौमिल मौऊद यौम मौऊद नदरस ना बोरे वाव चिन वाव कसमिन इदा अहले इल्मिन जरबैती जरूरत में वल यौमिल मौऊद वाव कसमिन यौम मौऊद नदरसे खुदावंद आलम फ्याकुसी ना बोरे यौम मौऊद चले जरे वन दची खुदावंद आलम फ्याकुसी खुरी अंबिया गामा फापसतान सना दे पैगंबर कुनिसी खुरी उम्मत कुनला हसके कयामरी वादा बेस कयामत ची ओ मयत पैपिन देनो गामा चा मयत पिन देगा हिसाब किताब वायत पैपिन जर बैपी दे वादा कुन खुरी उम्मत कुनला पैगंबर गामासी ब्यासों से वरना खुदावंद आलम फ्याकुसा रोज़े माशाना रोज़े रास्ता खीज न जैसे ना बोले खुदावंद आलम फ्याकुसी कसल बियों व शाहिद व मशहूद वरना खुदावंद आलम फ्याकुसी या कसम बोले शाहिद व मशहूद न बोले वरना दी शाहिद व मशहूद बारिनु 30 तफसीर सोंसे दो ना तफसीर जी पुचिन जस नरे शाहिद मुराद पो पैगंबर खुदाई फ्याकु मशहूद मुराद पो रोज़ क़यामत ए तफसीर ची पुविनो कसल बियोत शाहिद मुराद पो रोज़ जुमाइन मशहूद मुराद पो रोज़ अराफाइन या तफसीर ची नो कसल बियोत शाहिद मुराद पो ईद कुर्बानीन मशहूद मुराद पो रोज़ अराफाइन वनदी सूरह मुबारको भी फजीलत बारिनु पैगंबर फ्याकुसा
kasal biuset پیامبر پیاپوی دی گاسو چیگسی دی آیوبی تلاوت بسنرک دسو چکونلا ثواب یوت وانا ثواب سندی سوروبی فضیلت بیان به پیامبر پیاپوسی کسل بیومد گاسو چیگسی دی سوروبی تلاوت بسنرک روز جمعه نا روز عرفی جالا تام سمی جمع سونره دگار روی تعدادی 10 برابر خداوند عالم پیاپویسی کلا اجر و ثواب شزده بید اور خویس نی بود ترسی نا جکمه نا خوفی نا پیومد اور خویس شدائد گاما مشکل گاما کلا آسان وانا پیامبر اسلامی پیاپویسا دینو فضیلت ببین کسل بیوز روز جمعه نا روز عرفه قتل اصحاب الاخدود وانا نرام سی مار بر امریکا ده وچو اصحاب اخدود هم شاگوات سوچی مار بر امریکا ده وچو دو بیشو تو خدا اکسی کسل بیومد الناری ذات الوقود دی اصحاب اخدود سی چی بزده نره کمسی دنمک وقود مانا کلی شولوار یوت پی ملزی بینز یوت پایید پی میو شولوار یوت پایید پی ده میو از هم علیها قعود ده شولوار یوت پایید پی میو بینو مومنین کن فنگت پا فانسه نا چی بید بزده نا از هم علیها قعود ده شدون کنی مومنین کنو فهم پیجوک تو ده شدون کندر کن لا قرآن دوک سنا ده مومنین کن ده اونو چیک پایید پلا کنگه ستندو وهم علا ما یفعلون بالمؤمنین شهود وهم علا ما یفعلون بالمؤمنین شهود ده کفار کن ده اصحاب اخدود کن کن چین دست نرک قرآن سی مومنین کنیگا چی قسمی ظلم و شکنجون بید زر باید پو بگا کن خدا شاهی که قرآن سی کن چی بید پا تماشا بید پا کن وما نقموا منهم الا ان يؤمنوا بالله العزيز الحميد دی سورو بین آیو بین کسل بیومد وما نقموا منهم خون چنلا زرچه چه چامد با اومدی مومنین کنیگا ظلم بچا بین زر باید بی خون چنلا زرچه چه چامد مگر خون چنلا زرچه تو چیوت با الا ان یؤمنوا بالله العزیز الحمید نایس دیویگا ظلم باید بی علت بو یوین خون سی چین دست نرک خدای عزیز و حمیدیگا ایمان کیوز کونسی یوزرد بیازر چه کونلا متبا وانا دیگا خداوند عالم فقویسی دی سورو بینو کونلا جواب میده اصحاب اخدود لا کفار قریش لا مشرکین مکه لا جواب میده عزیز معنا بچین قدرتمند شکست ناپذیر حمید معنا بچین تمام کمالارینو گانسیر خان تمام حمد گاما خوفری سازاواریوت خان بولا حمید زر وانا خداوند عالم فقوسی دی آیوبین کسل بیومد دینا لی گراوسی دین قدرتمند شکست ناپذیر مایید پی خدا چی تمام حمد و ثناین و شخصیت پایید پی ذات چیگی اطاعت بس پیگا خویگا ایمان کیون پایید پیگا گراوسی کون عزیت پایید پینا معقول بید الذی له ملک السماوات والارض ده خدا پیا نم نسی حکومت بکوی لاقیوت پایید بین والله علی کل شیء شهید خدا چین دست نرک خدای احادو گامی گا یوت پایید بین خدا گامی گا شاهد این مایید بین ناران گاما محضر خدا این یوت پایید بین دیگه خدا سی خوری قدرت بو بیان بید خوری عظمت بو بیان بید
इन्नल्लज़ीना फ़तनुल मुमिनीना वल मुमिनात सुम्मा लम यतूबू फलहुम अज़ाबु जहन्नम वलहुम अज़ाबुल हरीक़ दिगा di ayobinu hatanu cindes narek de na khalisin mai serpo biangana sen dream se pai serpo me bhansen jusana khalis serpo humai bola hatanu zerbo omadiga ayobinu cindes narek shikanjana azmaishi maninu on paipi wa na khudawanda alami taqus kasal biot لصالحات لهم ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب حريق وانا كون سيبت مؤمنين كن ده آزمائش كن ده سكنجون تانت تان بيجوك تو كون توبة سبيامت خدا ديگا پوری چندس نرک خدا کسل بیومد دیگا کون اشاره تانت کون سیدی ظلم کن بسد نسا خدا غفور و رحیم توبه به نکونه بخشش بیا کوئی پینپا लेकिन खून तोबा बा मैं नरेक खून चिंजस नरेक खुदा सी पूरी अजाब जहन्नम वलहुम अजाबुल हरीक दिगा खुदा सी अजाब निस बयान गाछो खोला जहन्नम में अजाब को और देव टक टक स्ट्रक पी में अजाब को खुदा सी खोंगे का मुसल्लत बियाइत पिन और दो विजुक्त मोमिनीन कुल्ला खुदा व आलम फकवीसी बशारत मिनत इन्नल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहात लहुम जन्नातुन तजरी मिन तहतिहल अनहार ज़ालिकल फौज़ुल कबीर।